खुश आमदीद, वेलकम बैक। एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं बरकत रमज़ान नशरियात के साथ, जो आप देख रहे हैं न्यूज़ वन से बराह रास्त। अब चलते हैं उस सेगमेंट की जानिब जिसमें हम आपकी मुलाकात करवाते हैं एक फ़लाही इदारे को चलाने वाले उनके रिप्रेजेंटेटिव से, और इन रज़ाकारों से आपकी मुलाकात इसलिए करवाते हैं कि माह रमज़ान मुबारक नेकियों का मौसम बहार है, और यकीनन हर लम्हा नेकी जो कर रहे हैं, जो खिदमत कर रहे हैं, जो हमारे बच्चों को पढ़ा रहे हैं, हमारे बच्चों की खिदमत कर रहे हैं और ये सादत हासिल कर रहे हैं, इस माह मुबारक में हम भी इस नेकी में इनके साथ शामिल हो जाएं। हम मुलाकात करें, इनसे पूछें कि ये किस तरह से सारा काम करते हैं, किस तरह से इस खिदमत को अंजाम देते हैं, और मैं आप हम सब इनकी किस तरह से मदद कर सकते हैं। चूँकि ये नेकी का काम है, इसलिए हमारे सेगमेंट का नाम है एक नेकी। चले मेरे आका, संभाले मेरे आका, लेवाले मेरे आका, छुपाले आका मेरे। एक नेकी में आज हमारे साथ हैं TCF दी सिटीज़न फाउंडेशन। मेरे बहुत ही प्यारे, बहुत ही मोहब्बत करने वाले, बहुत ही इखलास के साथ काम करने वाले हमारी इस टीम के बहुत ही अहम रुकन हमारे भाई इसफंदियार इनायत साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक है, बिल्कुल खैर। आपको रमज़ान की मुबारकबाद। आपको भी बहुत बहुत मुबारक। और इनके साथ मौजूद हमारी बहन अक्सा परवेज़ साहब। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया, आप भी तशरीफ़ लाए। अच्छा जी, क्या काम कर रही है TCF, कैसे काम कर रही है, मज़ीद क्या काम करना चाहती है, हम किस तरह से इस सफ़र में इनके साथ शाना बशाना खिदमत में साथ साथ चल सकते हैं, ये सब बातें करेंगे। लेकिन पहले एक डॉक्यूमेंट्री देखते हैं ताकि समझ में आ जाए काम हो कैसे रहा है। एक कटी पतंग हो जैसे धागे को लिए, ख्वाहिशों के आसमां में ख्वाब। अम्मा, तुम इस घर में काम करती हो? यहाँ बैठ जाओ और यहाँ से हिलना मत, ठीक है? अंधेरों में था उड़ता दिल पतंगे की तरह, पतंगे की तरह। क्या नाम है तुम्हारा? नरमीन फातिमा। कितना प्यारा नाम है, पढ़कर बताओ। नहीं आता। नरमीन, तुम फौरन स्कूल नहीं जाती? अब जाएगी। किसी ने जैसे जिंदगी में नूर भर दिया। शुक्रिया बेटा। शुक्रिया तो मुझे आपका अदा करना चाहिए। छुपी छुपी सी आस को फिर जिंदा कर दिया, बुझे बुझे से ख्वाबों को ताबिंदा कर दिया। छुपी छुपी सी आस को फिर जिंदा कर दिया, बुझे बुझे से ख्वाबों को ताबिंदा कर दिया। इसके आगे तो अब डॉक्टर लिखना पड़ेगा। द सिटीजन्स फाउंडेशन मयारी तालीम के जरिए ऐसे लाखों बच्चों का मुस्तकबिल रोशन बना रहा है। इस रमज़ान अपनी ज़कात और अतियात से इस सफ़र में TCF का साथ दें और बदलें लाखों जिंदगियाँ। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, क्या बात है। एक तो ये कि काम ज़बरदस्त, ऊपर से कॉन्सेप्ट ज़बरदस्त, और फिर ये डॉक्यूमेंट्री भी ज़बरदस्त, और आप लोग तो हैं ही ज़बरदस्त। अच्छा, सबसे पहले ये बताएं इनायत साहब कि कॉन्सेप्ट ये था किसका कि हमने जो है वो एम्बुलेंस सर्विस या क्लिनिक्स या हॉस्पिटल्स या राशन या दस्तरखान, इन चीज़ों के बजाय तालीम पे फोकस करना है? जी, ये चंद दोस्त थे, 5-6 दोस्त थे। 95 में जो है इन लोगों ने बहुत सोचा इसमें, और बहुत मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स सोचे कि माइक्रो फाइनेंस करें, हेल्थ सेक्टर में जाएं, राशन डिस्ट्रीब्यूशन करें। लेकिन इवेंचुअली जो है वो उनको पता ये चला कि सवाल कई हैं, लेकिन जवाब जो है वो सिर्फ तालीम है।
हाँ जस्ट टू गिव यू एन एग्जांपल कि हेल्थ सेक्टर में 40% बीमारियां हाइजीन से रिलेटेड हैं। तो अगर आप हाइजीन खत्म का प्रॉब्लम सॉल्व कर दें तो आप 40% जो अरबों रुपए आपके बजट का और आपकी पर्सनल इनकम का जो है वो खा जाता है, वो ख़त्म हो जाए सिर्फ आपको अगर बेसिक शऊर जो है वो अगर आ जाए उसके अंदर। सो इस वजह से तालीम के उससे वो किया। और चूँकि लाखों नहीं करोड़ों बच्चे जो हैं वो स्कूलों में नहीं थे, और हमने एक जो चीज़ देखी कि एक किताब है फैक्टफुलनेस, उसमें वो ऑथर कहता है कि स्वीडन जो है 1890s में वहाँ था जहाँ आज लो इनकम आपकी अफ्रीकन कंट्रीज़ खड़ी हुई हैं। अच्छा एजुकेशन लेवल भी, बर्थ रेट भी। 1940s में, लेट 40s में स्वीडन वहाँ था जहाँ आज इजिप्ट की इकोनॉमी है। अच्छा और आज स्वीडन जो है वो टॉप 10 में कहाँ बैठा हुआ है, मतलब बल्कि उसकी तकरीबन 600 बिलियन की इकोनॉमी है उनकी। उनकी आबादी हमसे कहीं ज़्यादा, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में टॉप 3 में स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में। और उसका डायरेक्ट कोरिलेशन वो कहता है कि तालीम के साथ है कि स्वीडन ने जैसे जैसे तालीम पे अपना फोकस बढ़ाता गया, स्वीडन की इकोनॉमी जो है वो ऊपर, सो डबल द साइज ऑफ पाकिस्तान इकोनॉमी, और जो छोटा सा है वैसे। आबादी के हिसाब से वो कराची काफ़ी है, कराची से भी कम आबादी है उसकी, 50-55 लाख की आबादी है उन लोगों सही। तो ये कॉन्सेप्ट था कि हम कोई और भी काम करेंगे तो तालीम की तो ज़रूरत पड़ेगी, कोई और सेक्टर में कोई ऑर्गेनाइजेशन खड़ी करेंगे तो बंदे तो तालीम याफ्ता ही तालीम ही होंगे। चाहिए, बिल्कुल। आप कुछ भी जाहिलों ने तो कराएं, चलाना नहीं है। बिल्कुल, बिल्कुल। अच्छा, अब दूसरी बात ये कि TCF काम कब से कर रही है? सो 96 में इन दोस्तों ने जो है अपनी कुछ प्रॉपर्टीज़ बेची, कुछ अपनी इन्वेस्टमेंट्स बेची, और 5 स्कूलों से 96 में कराची के अंदर आगाज़ किया, जिसमें 700 बच्चे तालीम हासिल करे थे। आज अल्हम्दुलिल्लाह TCF जो है वो 1833 स्कूल यूनिट्स पूरे पाकिस्तान में चला रहा है, और जिसमें 2,80,000 बच्चे जो हैं वो मयारी तालीम जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह हासिल करें माशाअल्लाह। और इन स्कूलों में मैं अभी जिक्र ये कर रहा था कि हम लोग जो है वो अब सेकेंडरी के अंदर जो है हमने डिजिटल जो है लिटरेसी जो है हम अब कोडिंग करा रहे हैं, प्रोग्रामिंग करा रहे हैं बच्चों को, और सबसे बढ़कर ये कि हम जो है वो अच्छा डिजिटल सिटीज़न कैसे बनना है वो सिखा रहे हैं। वाह वाह। क्योंकि उसका भी फुकदान है। हम अपने इर्द गिर्द जब देखते हैं कि अच्छा खासा इंसान आपके सामने होता है, लेकिन एक बहुत अजीब सा शख्स बन जाता है जब वो डिजिटल वर्ल्ड में आता है, तो ऐसी ऐसी बातें कह जाता है जो आप उम्मीद नहीं करते कि ये आमने सामने गुफ्त शनीद में करेगा। तो बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं, लेकिन इनका बहुत ख़ास ख्याल जो है वो रखा जा रहा है। और आगे आने वाले हम 28 साल में हर हफ्ते एक स्कूल कमीशन किया हमने ऑन एन एवरेज। एवरी वीक वी हैव बीन कमीशनिंग वन स्कूल। इस दफ़ा रमज़ान में हम लोगों ने एक ज़रा अपना दिल और मजबूत किया, हमने कहा कि हर हफ्ते 3 स्कूल जो है हम कोशिश करेंगे कि बनाएं इस आने वाले साल में। लेकिन उसमें हमें बहुत सारी जो है वो मदद दरकार है, आप लोगों के जो सामीन जो देख रहे हैं। और उसमें ज़कात एक जो चीज़ है बहुत इम्पोर्टेंट है। तालीम जब आंख बंद करते हैं तो ज़कात जहन में नहीं आती है लोगों के। ये जो बाकी चीज़ें आपने कही वो आती है जहन में, हालांकि असल मसरफ ये होना चाहिए। असल मसरफ अगर इसमें करें तो आने वाले सालों में आप जो हैं वो ढूंढ रहे होंगे, वो जो है ना, हम तो माइल बा करम है, कोई साइल ही नहीं, तो आपको साइल नहीं मिलेगा आपको, क्योंकि सब देने वाले ज़्यादा होंगे इंशाल्लाह, देने वाले ज़्यादा होंगे। ठीक है। अच्छा मैडम, ये बताइए कि बच्चियों में ज़्यादा दिलचस्पी देखी आपने तालीम की, यानी नरमीन फातिमा जैसी? जी बिल्कुल। या आप बच्चों में ज़्यादा देखी? ज़्यादा जो है वो आज के दौर में बच्चियों में है। अच्छा। कंपटीशन इतना बढ़ गया है। अब मेरे अपनी फैमिली की अगर मैं बात करती हूँ तो मेरी फैमिली में ऑब्वियसली लड़के भी मौजूद हैं, लेकिन कोई भी जो है वो इंटर से आगे ग्रेजुएशन तक नहीं पहुँच पाया है। ग्रेजुएशन तक पहुंचना, एक मकाम हासिल करना, एक डिग्री लेना, वो एक अलग चीज़ है। कोई भी मतलब जो है वो इस चीज़ को बीट नहीं कर पाया। और मैं अपनी फैमिली की पहली डॉक्टर हूँ और पहली एजुकेटेड लड़की हूँ जिसने जो है वो स्टीरियोटाइप अपनी फैमिली का ब्रेक किया है। फातिमा ये TCF से पढ़ी हुई है। अच्छा। और ये डॉक्टर ये तो नहीं थी? ये डॉक्टर यही है। अच्छा, चलें माशाल्लाह। अच्छा जी, कंटिन्यू करें। तो आप ये समझते हैं लड़कियों में ज़्यादा है? लड़कियों में रुझान ज़्यादा। अच्छा, दूसरा ये बताएं कि किसी इदारे को, किसी स्कूल को बना लेना तो आसान है, बना लिया दोस्तों ने मेहनत करके, स्टेट ऑफ द आर्ट इन्वेस्टमेंट भी कर ली, सब कुछ। इसका स्टैंडर्ड मेंटेन रखना मुश्किल होता है। इसका स्टैंडर्ड मेंटेन कैसे रखते हैं आप लोग?
ایک فیکلٹی جو ہے وہ اس میں امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے, کوالیفائڈ فیکلٹی. جس طرح ہماری اگر میں اپنے اسکول کی ایگزامپل لوں تو ہماری جو پرنسپل تھی شی واز ویری کوالیفائڈ, مطلب انہوں نے ایک ڈیکورم مینٹین کر کے رکھا تھا ٹیچرز میں, ایکوالٹی اور کوئی فیوریٹزم والا سسٹم نہیں ہوتا ہے. خود بینگ اے اسٹوڈنٹ میں یہ چیز آبزرو کر رہی تھی جو مجھے آج تک خود اچھی لگتی ہے, اور ہر اسکول میں آپ کو یہ دیکھنے کو ملتی ہے. تو یہ چھوٹے چھوٹے فیکٹرز ہوتے ہیں جو بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں. کس طرح سے داخلہ دیتے ہیں؟ اگر میں کسی بچے کو دیکھوں کہ یہ ایسے ہی روڈ پہ بھیک مانگ رہا ہے, یا ہے تو کسی ماسی کا بچہ ہے, کسی ڈرائیور کا بچہ ہے, کسی چوکیدار کا بچہ ہے, پڑھنا چاہتا ہے, وہ اس کو گاڑی دھونے پہ لگا رہا ہے, تو میں آپ سے بات کر سکتا ہوں کہ بھئی اس کی طرف توجہ دیں, یا کیا سسٹم ہے آپ کا, اٹھاتے کیسے ہیں؟ دیکھیں ایک تو یہ کہ ایڈمیشن جو ہے وہ پیورلی میرٹ کے بیسس پہ ہوتا ہے. سو ہمارے ایون چیئرمین بھی جو ہیں وہ پرنسپل کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ انٹرفیرنس نہیں ہے, کوئی نہیں کر سکتا. یہ میں میرا تقریباً 12 سال سے ٹی سی ایف کے ساتھ تعلق رہا ہے. میں ایک دفعہ کبھی نہ ہائرنگ کے اندر نہ انرولمنٹ کے اندر اس چیز کا جو ہے سو کاسٹ کریڈ کوئی نہیں دیکھی جاتی. پہلے جو بچہ آتا ہے اس کو ایڈمیشن ملتا ہے, اور جو بڑی جماعتیں ہوتی ہیں اس کے اندر جو ہے وہ ٹیسٹ, ظاہر بات ہے کہ 5ویں 6ٹھی میں آ رہا ہے تو اس جماعت کے حساب سے جو ہے وہ ٹیسٹ ان بچوں کا جو ہے وہ لیا جاتا ہے. تو ان چیزوں میں جو ہے ٹی سی ایف بہت مطلب میرٹ کو جو ہے وہ بالکل ٹف پرائرٹی پہ. کیسے بچے کیسے آپ کے پاس آتے ہیں؟ دیکھیں ہم کیا کرتے ہیں کہ جو ہمارا ماڈل ہے نا وہ بڑا سمپل سا ہے کہ ہم اسکول جو ہے وہ کمیونٹی کے قلب میں بناتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. تاکہ بچہ پیدل آ سکے اور پیدل جا سکے. یعنی کوئی دیہات رش والا 400 مکان آتے, 300 اس کے بیچ میں اس کے بیچ میں اسکول بنا دیا. ٹھیک ہے. اب کوئی آ رہا ہے تو کیسے آئے گا؟ تو آ رہا ہے تو سیدھا جا کے وہ پرنسپل سے ملاقات کرتے ہیں والدین جو ہیں. اگر بالکل اس علاقے میں کوئی جانتا نہیں ہے تو پرنسپل جاتی ہے محلے میں, علاقے میں. تو آج سے 30-40 سال پہلے جو ہے نا ایجوکیشن سپلائی ایشو بھی تھا اور ڈیمانڈ ایشو بھی تھا. آج کی تاریخ میں سپلائی ایشو جو ہے رہ گیا ہے, ڈیمانڈ ایشو نہیں ہے. تو آپ یہ ایک مت ہے کہ لوگ بھیجنا نہیں چاہتے. اگر آپ معیاری تعلیم دے رہے ہیں, اگر آپ افورڈیبل تعلیم دے رہے ہیں, اگر آپ سیف سیکیورڈ انوائرمنٹ میں تعلیم دے رہے ہیں, اور اگر آپ کمیونٹی کے قریب اسکول بنا رہے ہیں, سو یو ول ناٹ سی اینی ریزن کہ کیوں والدین اپنے بچے کو وہاں پہ نہیں بھیجیں گے. جو کئی بچے جو آپ نہیں دیکھتے جاتے ہوئے, اس میں سے اکثر اس وجہ سے نہیں جاتے کیونکہ ان کے والدین کو یقین ہوتا ہے کہ اگر جو محلے کے گورنمنٹ کے جو اسکول ہیں وہاں پہ تعلیم 5ویں جماعت کا بچہ بھی جو ہے وہ اپنا نام اگر صحیح طرح سے 5 سال 6 سال کے بعد نہ لکھ سکے, ایک جملہ اردو میں نہ پڑھ سکے, یا اپنی مادری زبان میں نہ پڑھ سکے, تو وہ یہ کہتا ہے یار اس سے بہتر ہے میں اس کو کسی ہنر میں لگاؤں, کم سے کم کچھ 4 پیسے تو لے کر آئے گا گھر کے اندر. اچھا, اب یہ بتائیں کہ اس کا ایڈمیشن ہو گیا, اب فی کا اسٹرکچر کیا ہے؟ مانگتے ہیں آپ, وہ دیتے ہیں, کم ہے, رعایت ہے, فری ہے, کیا رکھا ہے؟ اچھا, فی میں یہ کہ فیس لی جاتی ہے, لیکن منیمم فیس 10 روپے ماہانہ پرائمری میں ہے, اچھا, اور 20 روپے ماہانہ سیکنڈری میں. ایک وجہ یہ کہ عزت نفس مجروح نہ ہو کہ میں دیتا ہوں پیسے, کہ میں دیتا ہوں. دوسرا اونرشپ جو ہے وہ آپ انکلکیٹ کرتے ہیں پیرنٹس کے اندر بھی. وہ اگر 50 روپے بھی دے رہا ہے تو پھر آگے وہ پرنسپل سے ٹیچر سے سوال کر سکتا ہے کہ بچے نے یہ. اور اگر کوئی فل فیس دینا چاہے تو فل فیس دینا چاہے تو فل فیس بھی دے سکتے ہیں. ہماری جو ہے ایک پورے جو ہماری ویسے تو 600-700 روپے تک میکسیمم جاتی ہے, لیکن ایک بچے کی جو کاسٹ ہے مہینے کی جو ہمیں آتی ہے وہ 2700 روپے ماہانہ, یا 32,500 روپے میں پورے سال کے لیے آپ ایک بچے کو اڈاپٹ کر سکتے ہیں. تو وہ اچھا, ایک تو ایڈاپشن ہے سر. دوسرا یہ کہ اگر میں چاہوں کہ میں اپنی فیملی کے کسی بچے کو آپ کے پاس بھیجوں اور ساتھ 33,000 جمع کروا دوں, یہ بھی ہو سکتا ہے؟ اگین میرٹ آپ اگر 32,000 نہ بھی بھیجیں اور آپ میرٹ پہ ہے تو وہ بچہ تب بھی آئے گا. آپ کا میں نہیں دے رہا پیسے, وہ تب بھی آئے گا. صحیح. اگر میرٹ پہ نہیں ہے اور آپ 32,000 بھیجیں گے بھی تو ہم نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. اچھا میڈم, یہ بتائیں کہ ایریاز آپ کو کیا لگے, کون کون سے ایریاز جو ہے اس میں ٹی سی ایف زیادہ بہتر کام کر سک رہی ہے؟ 1800 اسکولس ہیں یقیناً پاکستان کے ہر صوبے میں, ہر علاقے میں, کچھ تو میں نے بھی دیکھے انٹیریئر سندھ وغیرہ میں. تو آپ نے کیا اندازہ لگایا کون سے علاقے میں واقعی ضرورت تھی اور ٹی سی ایف وہاں پہنچ گیا, اور کون سے علاقے ہیں جہاں ابھی پہنچنا باقی ہے؟ جو آپ کا پہلا سوال ہے کہ جہاں پہ ضرورت تھی اور واقعی پہنچے ہیں, تو اس کا میں آپ کو اسے جواب دوں گی کہ ایک دفعہ میں پنجاب جا رہی تھی اپنے گھر والوں کے ساتھ. بیسیکلی ایم فرام پنجاب. تو راستے میں ایک ڈیرا تاج کر کے کوئی جگہ تھی,
پھر پورا بیابان تھا, مطلب کچھ بھی نہیں تھا اس کے آس پاس, اور میں نے وہاں پہ مطلب ٹی سی ایف کا اسکول دیکھا تھا. صحیح. تو اس ٹائم پہلے تو یقین نہیں آیا کہ واقعی یہ ٹی سی ایف کا اسکول ہے, لیکن پھر اسکول میں آ کے جب واپس اسکول آئے تو پھر اپنی پرنسپل سے پوچھا کہ وہاں بھی ہے, تو انہوں نے بھی تھوڑی سرچ وغیرہ کر کے انہوں نے بتایا کہ جی وہاں بھی موجود ہے. صحیح. تو میرا خیال ہے جہاں پر نیڈ ہے وہاں پر کام ہو رہا ہے, اور ہر سال یہی کوشش ہے کہ جو بھی اس طرح کے تھوڑے سے جو ہے وہ لیس پریولیج ایریاز ہیں وہاں پر جو ہے وہ ٹی سی ایف کا کام جاری ہے. بہت شکریہ آپ دونوں مہمانان گرامی کا. ٹی سی ایف بہت اچھا کام کر رہی ہے. ماہ رمضان مبارک ہے. اپنی زکوٰۃ, خیرات, فطرات, عطیات, صدقات آپ دیں گے, ایک نیکی کا ثواب 70 گنا زیادہ ہے. اس سے بہتر موقع نہیں ملے گا. اور اگر آپ تعلیم کے لیے دیں گے, وہ بچہ پڑھے گا, پڑھنے کے بعد ڈاکٹر بنے گا, انجینئر بنے گا, پائلٹ بنے گا, عالم جو بھی جس فیلڈ میں بھی جائے گا, یہ آپ کے لیے ثواب جاریہ ہے. یہ آپ کے لیے ثواب جاریہ ہے. وہ ملٹیپلائی کرے گا. پھر وہی بچہ کل دسترخوان کھولتا ہے, وہ ایمبولینس سروس چلاتا ہے, وہ فری میڈیکل کیمپس کرتا ہے, وہ آنکھوں کا مفت آپریشن کرتا ہے. یہ سب آپ کا ثواب ملٹیپلائی ہوگا. قبر میں آپ کے لیے راحت ہے. جب آپ سے پوچھنے آئیں گے حساب کتاب کرنے والے میدان حشر میں, تو آپ کہنا کہ ایک کام میں نے یہ کیا ہے کہ ایک بچے کو پڑھایا تھا, اور وہ پڑھا کر جتنے لاکھوں لوگوں کی خدمت کر رہا ہے. میرے نامہ اعمال میں یہی کچھ ہے. میں شبیر ابو طالب ذاتی طور پر بھی اور ان دونوں نمائندگان کی جانب سے آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ ٹی سی ایف کا ساتھ دیں. اپنے زکوٰۃ, خیرات, عطیات, فطرات, اپنی رقم آپ اس میں خرچ کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کے بچوں کو یقیناً راحت دے گا, سلامتی دے گا. آپ سے ملاقات ہوتی ہے مختصر سے وقفے کے بعد. برکت